लॉर्ड्स इंजीनियरिंग कॉलेज हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन पिछले साल 200 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को मिली है यहाँ पर बड़े कंपनीज में प्लेसमेंट, जिनमें सबसे ज़्यादा सालाना 13 लाख रुपए की सैलरी भी मौजूद है। एडमिशन्स और डिटेल्स के लिए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सारी दुनिया को इस बात से बाखबर होना चाहिए कि मुसलमान जिस मज़हब और दीन और धर्म को कबूल किए हुए है वो कोई ज़मीनी दीन और धर्म नहीं है, वो कोई ज़मीन पर तैयार किया हुआ मज़हब नहीं है, बल्कि ये मज़हब आसमानी मज़हब है। ये मज़हब खुदाई मज़हब है। ये आसमानों पर तैयार हुआ और फिर अल्लाह ने अपने बंदों के लिए इस दुनिया में इस धर्म और दीन को भेजा। इसलिए ये नेचुरल है, कुदरती है, फितरती है। इस फितरी दीन और मज़हब है। ये कोई बनावटी नहीं है और किसी का तैयार किया हुआ नहीं है। इसलिए मुसलमान उस दीन और मज़हब को मानते हैं जो नेचुरल है, फितरी है और कुदरती है। इसीलिए इस्लाम को दीन फितरत कहा गया है। हम मुसलमान जो सारी दुनिया में करोड़ों की तादाद में है, ये मुसलमान जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं उस मज़हब की 3 बुनियादें हैं। एक अल्लाह की ज़ात गिरामी है, दूसरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है और तीसरे कुरान मजीद किताबुल्लाह है। इन तीनों का एहतराम सारे मुसलमान दिलो जान से करते हैं और उनकी नज़र में इन चीज़ों की वक़ात, इज़्ज़त और एहतराम उनके जान व माल और आल औलाद से भी ज़्यादा है। इसलिए कोई मुसलमान अल्लाह की ज़ात में या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में या अल्लाह की किताब कुरान मजीद के ख़िलाफ़ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकता और किसी किस्म की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर वो किसी किस्म की तौहीन को कबूल कर ले, बर्दाश्त कर ले, तो वो इस्लाम और मज़हब इस्लाम से खारिज हो जाता है और वो अपने दीन से महरूम हो जाता है, मज़हब से महरूम हो जाता है। इसलिए हर मुसलमान के दिल में इन तीनों चीज़ों की, अल्लाह, रसूलुल्लाह और किताबुल्लाह की अज़मत दुनिया जहाँ से ज़्यादा है। इसलिए हर मुसलमान इसका एहतराम करता है। न सिर्फ मुसलमान एहतराम करते हैं बल्कि दुनिया का हर संजीदा मुहज़्ज़ब इंसान इसकी कदर करता है और इसका एहतराम करता है। चाहे वो यहूदियत से हो, चाहे वो ईसाइयत से हो, चाहे वो हुनूत और मुशरिकीन में से हो, कुफ़ार में से हो, चाहे किसी भी मज़हब का मानने वाला हो, वो अगर संजीदा है, मुहज़्ज़ब है, तो इस्लाम की, किताबुल्लाह की, नबीयुल्लाह की और अल्लाह की कदर और एहतराम दिलो जान से करता है और उसको तस्लीम करता और मानता है। इसलिए कोई मुसलमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ या अल्लाह तबारक व तआला की शान अक़दस के ख़िलाफ़ या किताबुल्लाह के एहतराम के ख़िलाफ़ अगर कोई बोलता है या कोई मज़मून लिखता है या कोई कार्टून बनाता है या किसी किस्म का कोई तौहीन आमेज़ जुमला अपनी ज़बान से निकालता है, तो मुसलमान उसको किसी कीमत में कबूल नहीं कर सकते, किसी कीमत में बर्दाश्त नहीं कर सकते। आज इस दुनिया के एक नापाक मुल्क ने, फ्रांस ने, इस्लाम के ख़िलाफ़ वक्फे से जहर उगला है। ये सारे मुसलमान, दुनिया के सारे मुसलमान और तमाम मुहज़्ज़ब समाज के मुहज़्ज़ब इंसानों के अक़दार के ख़िलाफ़ है और उनके वक़ार को मजरूह करना है। इसलिए हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। और उससे ज़्यादा अफसोसनाक ख़बर हमारे लिए ये है कि हमारा ये मुल्क और हमारी ये हुकूमत जो इस वक्त में इस हिंदुस्तान और भारत पर है, इन्होंने भी इन गुस्ताखाना कार्टून और साजिशों की मजम्मत करने के बजाय
فرانس کے موقف کی حمایت کی ہے اور اس کی تائید کی ہے، یہ ہمارے لیے بہت افسوسناک بات ہے۔ ہم اس کو بھی کسی صورت میں برداشت نہیں کر سکتے۔ ہم حکومت وقت سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں، یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ انصاف کا اور برابری کا اور سماج کے اور دنیا کی تمام قوموں کے پیشواؤں کے اور مذہبی ذمہ داروں کے احترام کا جو اصول ہے اور جو ضابطہ ہے اس کو عمل میں لائیں، اور جو ہے فرانس کے اس موقف کی حمایت کرنے کے بجائے اس کی پرزور مذمت کریں۔ آج ہم یہ سوال کر سکتے ہیں کہ اگر ان ملکوں میں دوسرے مذہبوں کے پیشواؤں کے خلاف توہین آمیز کارٹونز بنائے جائیں یا مضامین لکھے جائیں یا ان کی توہین کی جائے تو کیا دوسرے ملک والے برداشت کر سکتے؟ آج اگر ہندوستان کے ہندوؤں کے مہذب ہندوؤں کے دیوتاؤں اور ان کے پیشواؤں کے خلاف اگر کارٹون خود تیار ہوتا تو کیا حکومت وقت کا یہی موقف رہتا؟ ہرگز یہ موقف نہیں رہتا۔ جو موقف اس وقت میں آپ اختیار کرتے، آج دنیا بھر کے مسلمانوں کے مذہب کے خلاف جو سازش ہو رہی ہے، وہی موقف اس معاملے میں بھی حکومت وقت کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم شکر گزار ہیں اس وقت میں اکبر باغ اور ملک پیٹ کے غیور نوجوانوں کی اور ان کی قیادت کرنے والے مفتی مجتبیٰ مظاہری اور محمد عرفان صاحب کے کہ آج انہوں نے اپنے غیور نوجوانوں کو ساتھ میں لے کر کے یہ احتجاجی ریالی کا انتظام کیا ہے۔ یہ بھی ایک احتجاج ہے اور اپنی ناگواری کا اظہار ہے۔ ہم اس کے ذریعے سے ساری دنیا کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ جس طرح ہمارے نبی، جس طرح ہمارے اللہ رحمان الرحیم ہیں، رب العالمین ہیں، ہمارے نبی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، اور ہماری یہ کتاب قرآن مجید ساری دنیا کے لیے، انسانوں کے لیے رحمت اور شفقت کا پیغام ہے، ہدایت کا پیغام ہے۔ ہم اس کا احترام اور اس کی عزت اپنی جان دم جب تک ہمارا دم ہے اور ہماری جان باقی ہے ہم احترام کرتے رہیں گے، اور جب کبھی اس کے خلاف کوئی سازش ہوگی تو ہم ہر طرح کا اقدام کریں گے اور ہر طرح اس کے لیے احتجاج اور اس کی مذمت کرتے رہیں گے، اور اس کو کسی صورت میں قبول اور برداشت نہیں کر سکیں۔ مفتی صاحب نے تمام باتوں کو آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، مگر ایک بات یاد رکھیے، یہ بوکھلاہٹ کا نتیجہ ہے کہ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن اسلام ماشاءاللہ پھیلتا جا رہا ہے، اور یہ ممالک اس کے لیے کوئی عمل نہیں کر سک رہے ہیں روکنے کا، لہذا انہوں نے ایک نیا انداز اختیار کیا ہے، مگر انشاءاللہ اس سے بھی ہم کو ہی فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ اسلام مزید لوگوں کے سینوں میں اترے گا۔ میں یہاں کے نوجوان جو آج یہ کام میں آگے بڑھ کر پہلا ہمارا یہاں اس سلسلے کا اقدام ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو متحد رکھے، اور اس سلسلے میں آگے بڑھ کر حکومت ہند کے موقف کو مذمت کرتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ہم وہ کیا کہتے ہیں فرانس کے سلسلے میں اتنا ہی کہوں گا کہ ان کا کوئی دھرم کا پتہ ہے نہ ان کے کرم کا، تو ان کے بارے میں حضرت نے جو بھی فرمایا ہے ہمارے کو سب کچھ علم ہے، لہذا ہم اس بات کا احتجاج کرتے ہیں اور حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نے جو اس کی حمایت کی ہے اسے واپس لے، تاکہ یہ جتنی مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے یہ حکومتیں گرانے کے لیے کافی ہو جائے گی۔ ہم اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ نیک اور NBS ایکریڈیٹڈ لارڈس انجینئرنگ کالج حیدرآباد کا واحد مسلم مائنورٹی انسٹیٹیوشن جو عثمانیہ یونیورسٹی سے ایفیلیٹڈ ہے، ورلڈ کلاس لیبز اور قابل پروفیسر سے بھرا ہوا۔ پچھلے سال 200 سے زیادہ بچوں کو بڑے کمپنیز میں پلیسمنٹ ملی ہے، جن میں سب سے زیادہ سالانہ 13 لاکھ روپیز کی تنخواہ بھی موجود ہے۔ ڈیٹیلز کے لیے اس نمبر پر رابطہ کریں۔